अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला खुश रखे, आबाद रखे आप लोगों को। मेरे साथ मिलके दरूद शरीफ पढ़िएगा। पेटू के आमद आमद है 12 रबीउल अव्वल की और सरकार की, उसके बारे में कुछ बयान करेंगे। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। यानी कि शान नूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह ताला ने नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया कि ए नूर अंबिया अलैहि सलाम के नूर पर नज़र करो। किस पे? और नबियों को कहा कि तुम इस नूर पे नज़र करो। जब आपके नूर पर अंबिया इकराम ने नज़र की तो आपके नूर से सब अनवार मांद हो गए। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह। अंबिया अलैहिस्सलाम ने हैरान होकर दरगाह इलाही में अर्ज किया है कि या इलाही, ये किसका नूर है? इरशाद बारी हुआ कि ये नूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर इस नूर पर ईमान लाओगे तो हम तुमको भी नबूवत अता करेंगे। क्या करेंगे? और नबी ने कहा कि हम तुम्हें भी नबूवत अता करेंगे। सारे अंबिया अलैहिस्सलाम ईमान लाए, जैसा कि कुरान में है कि वईज़ा अख़ज़ल्लाह मीसाक़ अन्नबिय्या, इसका जिक्र साफ तौर पर है कि अल्लाह ताला ने रहमत तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया पर फजीलत अता फरमाई है। जब अंबिया इकराम ने नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत दी और कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत से इम्तियाज फरमाया। क़यामत के दिन रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमला अंबिया की सदाकत और उनका बयान नबूवत पहुँचाने पर गवाह होंगे। तो तमाम अंबिया क़यामत के हिसाब से खलासी हासिल करेंगे। इससे ये साबित हुआ कि रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया और मखलूक़ात से अफजल और आला हैं। सुभान अल्लाह। इसलिए अंबिया इकराम दुनिया में तशरीफ़ लाए, हर नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पाक आपकी तारीफ़ की और अपनी कौम से बयान फरमाया करते थे। और हर नबी ये कहते थे कि मेरे बाद एक नबी आने वाला है जो तशरीफ़ लाएंगे, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे पेशवा होंगे और सरदार होंगे और गुनाहों के रफ़ीक और शफ़ाअत करने वाले होंगे। दुनिया का एक एक ज़र्रा आपकी नूरानी शुआओं से चमक उठेगा और गुलशन रिसालत की खुशबू चारों तरफ फैल जाएगी। आपने इस खुशबू के बाकी रहने का ये इंतज़ार फरमाया कि साहबा इकराम को हुक्म दिया कि तुम जो मुझसे कुछ सुनो तो उसे महफूज कर लिया करो। किसने कहा? कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ सहाबा, अगर जो मैं कहूँ तुमसे तो उसको महफूज कर लिया करो और खुदा के कलाम कुरान मजीद को तहरीर में ले आओ, सीनों में महफूज कर लो, क्योंकि अरब का हाफिज अल्लाह ताला की इनायत से क़यामत वाले दिन एक मशल की तरह होगा। इसलिए इत्मीनान था। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर महफूज न रहेंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास एक सहाबी थे जिसमें वो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनते थे और फ़ौरन नकल कर लिया करते थे। नकल का क्या मतलब है? कि फ़ौरन लिख लिया करते थे। हज़रत अबू हरीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं कि सहाबा में मुझसे ज़्यादा किसी के पास हदीस महफूज नहीं है। आजकल फितना अंगार हदीस का चर्चा है और हदीसों के चर्चे हैं। मुसलमानों ये बात याद रखनी चाहिए कि अगर खुलफाए इस्लाम हदीस तरीन का हुक्म ना देते तो बाद के मुसलमानों को मुश्किल पड़ जाती और मसाइल वगैरह में हो जाती। जब गुलशन इस्लाम के फूलों को इतर आकाए करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिंचवाया है तो सबसे मुराद कुरान हदीस है। और नतीजा ये हुआ कि आजकल हमारे सरपरस्त हमारे आका ताजदार हमारे बादशाह अजीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اس وقت موجود نہیں، تاہم قرآن کریم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد اب بھی موجود ہیں، جن کی وجہ سے کفر غارت ہوا۔ دنیا میں گلشن اسلام کے پھولوں کا یہ عطر ایک عالم کو مہکا رہا ہے، اللہ اللہ، اور انشاءاللہ تعالی مہکاتا ہی رہے گا۔ ہمارے بادشاہ والی احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آفتاب ہیں، اور لقب آپ کا رحمت للعالمین ہے۔ رہے نصیب کے خدا نے ہم کو آپ کی امت میں پیدا ہونے کا فخر بخشا ہے۔ بس اسی طرح ایک عاشق کا بھی کلام ہے، اور درود پاک پڑھا کریں، کیونکہ جب ان کے سر پر شفاعت کا سہرا ہے، غریبوں کے یار ہیں، مددگار ہیں، بے سہاروں کے سہارا ہے۔ اور آج ہم جو ہے نا قرآن پاک کی بے حرمتی کیوں برداشت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور کل اگر قیامت میں انہوں نے کہہ دیا کہ دنیا کے اندر بے حرمتی ہو رہی تھی، تم بول رہے تھے، کیا جواب دیں گے ہم؟ مسلمان کیا ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ تو ہم نے پڑھ لیا ہے، لیکن ان کے ارکان اور ان کا جذبہ محبت دل کے اندر رکھو، جس کو اللہ تعالیٰ نے خود کہہ دیا کہ اے نبیوں کہ اگر اس کی شہادت کی گواہی دی تم نے تو میں تمہیں بھی نبوت عطا کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبوت 1,24,000 پیغمبر، کوئی نبی ہے، کوئی رسول ہے، کوئی پیغمبر ہے، اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اول بھی اور آخر بھی، پہلے بھی نور محمد بنا تو آخر میں بنا کر رحمت للعالمین، وہ تو سب کے لیے رحمت للعالمین ہے۔ اور بڑے پیار اور عقیدت سے درود پڑھیے گا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا، اور آپ بتاتے تھے، محفوظ کرتے تھے صحابہ کرام، اور حدیثیں بتاتے تھے، محفوظ کرتے تھے۔ اور آج کل ہم یہ تلاوت سنیں، یہ اذان کی آواز سنیں، یہ حدیثیں سنیں، تو آپ نے فرمایا کہ جو میری حدیث کو سنے گا اور سن کر آگے پہنچائے گا۔ اگر پہلے کے لوگ یہ کرتے تو دین اور اسلام ہم تک کیسے پہنچتا؟ کیونکہ ہم نے تو کملی والے کو دیکھا نہیں، ہم نے تو کتابوں میں پڑھا، قرآن میں پڑھا ہے ہم نے، انہوں نے محفوظ کیا۔ تو آگے سے آگے شیئر کیا کریں، تاکہ آپ کا چہرہ بھی میدان محشر میں چودھویں کی چاند کی طرح چمکے گا۔ سبحان اللہ، میرے ساتھ مل کے درود شریف پڑھیے گا، اور میں پھر دعا مانگتے ہیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ یا الہ العالمین، تیرے حبیب کے ذکر خیر کی برکت سے یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، اللہم آمین۔ یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما، اللہم آمین۔ یا اللہ جو گھر سے بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، اللہم آمین۔ یا اللہ جو ناحق قید کے اندر ہے ان کو قید سے رہائی عطا فرما، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین گناہگار ہیں، بدکار ہیں، سیاکار ہیں، مگر تیری رحمتوں کے طلبگار ہیں، یا الہ العالمین ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیرہ معاف عطا فرما، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین تیرے حبیب کے صدقے سے جو تجھ سے مانگ رہے ہیں ان کو بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ رہے ان کو بھی عطا فرما دے، اللہم آمین۔ یا الہ العالمین جب تیرا وعدہ وقت موت کا آ جائے تو ہم سب کی زبان پہ ہو حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ۔ ٹھیک ہے گائز، چینل کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبائیے گا۔ اب انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔